अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे चाय के 10 दिल फरेब और पुरलुत्फ हकायक के बारे में, जो यकीनन आप नहीं जानते होंगे। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। आराम से बैठ जाएं। ये वक्त है एक गरम गरम चाय की प्याली का, और दुनिया के इस मकबूल मशरूब के मुतालिक चंद दिलचस्प हकाइक जानने का। पत्तों से बने इस महकदार मशरूब के मुतालिक पूरी दुनिया में गुज़श्ता तकरीबन 3 दहाइयों से ज़्यादा अरसे तरजीहात शायद बदलती रही हों, लेकिन इसकी दिलकशी हमेशा ही कायम रही है। ऊँटों के कारवानों से लेकर सियासी इनकलाबों तक चाय हमेशा इंसानों का एक बाकायदा साथी रही है। हाँ, इनको भी ना भूलें जिनकी मैयतों के साथ भी चाय और दीगर ज़रूरी अशिया अगले जहान के लिए दफन की जाती थीं। लेकिन यहाँ चाय के मुतालिक 10 हैरत अंगेज़ हकाइक बयान किए जा रहे हैं, जो चाय के बहुत ही ज़्यादा शौकीन भी शायद ना जानते हों। नंबर 1, चीन में 200 साल कबले मसीह में चाय के पहले इस्तेमाल के शवाहिद। मरकजी चीन के यंगलिंग के कदीम मकबरे में खुश्क पत्तों जैसी अशिया मिली हैं। पत्तों में कैफीन और थियानीन की मौजूदगी से पता चलता है कि यह दर हकीकत चाय ही थी, जो कि मरने वाले के साथ दफन कर दी गई थी, ताकि वो इसे मौत के बाद की दुनिया में इस्तेमाल कर सके। इस दरियाफ्त के बाद पहली मर्तबा चाय के इस्तेमाल की तारीख मज़ीद 200 साल पीछे चली जाती है। नंबर 2, चाय की सारी किस्में एक ही पौधे की नौ से निकली हैं। दुनिया की तमाम चाय का जद्दे अमजद कीमिला सीनीसियस का पौधा है। इस सदाबहार झाड़ी या छोटे दरख्त के पत्ते और कलियां चाय बनाने के लिए इस्तेमाल की जाती थीं। मुख्तलिफ किस्म की चाय की वजह इसके मुख्तलिफ काश्तकार, उगने के हालात और पैदावार का अमल है। नंबर 3, एक मजहबी मशरूब। जापान में चाय 6वीं ईस्वी के आसपास चीन से वापस आने वाले जापानी मजहबी पेशवा और सफारतकार लाए थे, और देखते ही देखते ये मजहबी बरादरी का पसंदीदा मशरूब बन गया, और कई सदियों तक सब्ज़ चाय ऊंचे तबके का ख़ास मशरूब रहा। चीन के बुद्ध बख्शुओं ने 15वीं सदी में चाय की तकरीब मुतारफ़ कराई, लेकिन जापानियों ने इसे अपनी एक बाकायदा रस्म बना दिया, जो कि बाद में एक नीम मजहबी और समाजी रवायत बन गई। नंबर 4, रूसी कारवां चाय। रूस में ज़्यादातर चाय चीन से आने वाले ऊँटों के कारवां लाते थे। ये ऊँट के कारवां महीनों सफ़र करते और चाय लेकर बर-ए-आज़म के दूसरी तरफ पहुँचते। रातों को इनके कैंपों के बाहर आग लगाने से पैदा होने वाला धुआं आहिस्ता आहिस्ता चाय में जज़ब होता रहता, और जब ये मॉस्को या सेंट पीटर्सबर्ग पहुँचते तो चाय के पत्तों में धुएं का जायका आ जाता, जो इस चाय की खासियत था, और इसीलिए इसे आज भी हम रशियन कारवां चाय कहते हैं। नंबर 5, जब चीन की इजारादारी टूटी। 17वीं सदी में जब चीन और बरतानवी राज के दरमियान सिफारतकारी और तजारती ताल्लुकात टूटे, तो बरतानिया ने चाय के लिए और मंडियों की तलाश शुरू कर दी। ईस्ट इंडिया कंपनी ने, जो कि आलमी तजारत को कंट्रोल करती थी, स्कॉटलैंड के माहिर नबातात रॉबर्ट फॉर्चून की खिदमात हासिल की, जो कि पूरी दुनिया से नायाब पौधे इकट्ठे करके अशराफिया को फ़रोख्त किया करते थे। इनको कहा गया कि वो चीन में खुफिया तौर पर जाएं और चाय के पौधे इंडिया स्मगल करें, ताकि वहाँ एक मतवाज़ी सनत कायम की जा सके। हैरत अंगेज़ तौर पर वो 20,000 चाय के पौधे चीन से इंडिया के इलाके दार्जिलिंग स्मगल करने में कामयाब हुए, लेकिन वहाँ जाकर पता चला कि इन पौधों की तो वहाँ पहले ही बहुतात है। लेकिन ये फिर भी कहना गलत ना होगा
کہ انڈیا کو چائے کا گھر بنانے میں رابرٹ فارچون کی سرگرمیوں کا بڑا عمل دخل تھا۔ نمبر 6، چائے میں دودھ۔ انڈیا میں اگنے والے چائے کا پودا کیمیلیا سیننسس آسمیکا کی ہی ایک ذیلی نسل ہے۔ آسام چائے کا ذائقہ سبز کی بجائے کالی چائے کی شکل میں زیادہ بہتر محسوس ہوتا ہے۔ آکسیڈیشن یا عمل تکسیر سے پتے کالے ہو جاتے ہیں، جو اس کا پھولوں جیسا ذائقہ ختم کر کے اسے گاڑھا، تیز اور جو جیسا بنا دیتے ہیں۔ عموماً پہلے انگلش بریک فاسٹ چائے، جس میں آسام کی چائے ہوتی تھی، بہت تیز ہوتی تھی اور اسی وجہ سے اس میں دودھ ڈالنے کی ضرورت پیش آئی۔ آج کل برطانیہ میں انگلش بریک فاسٹ چائے میں دودھ ڈالا جاتا ہے، لیکن اس کے علاوہ یورپ کے دوسرے حصوں میں چائے میں دودھ ڈالنے کا رواج نہیں ہے۔ یہ اس لیے بھی ہے کہ نیدرلینڈز میں چائے انڈونیشیا کے علاقے جاوا سے آتی تھی، جو تیز نہیں تھی اور اس میں دودھ ڈالنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، اور یہی پھر یورپ، اسپین اور جرمنی میں مقبول ہوئی۔ نمبر 7، ٹوسٹ پر چائے۔ جب پہلی مرتبہ 1757 میں چائے لندن لائی گئی تو لوگ اس بات پر پریشان تھے کہ اس کو پینے کا بہترین طریقہ کون سا ہے۔ یہ ایک مہنگی چیز تھی جو ہر کوئی خرید نہیں سکتا تھا، اور دیکھتے ہی یہ نفاست کی علامت بن گئی، لیکن ہر کسی کو نہیں معلوم تھا کہ اس کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ ایسی بھی اطلاعات ہیں کہ لوگ انہیں بھگو دیتے اور پھر اسے کھاتے یا مکھن لگے ٹوسٹ پر اسے رکھ کر کھاتے۔ نمبر 8، چائے کی کافی پر فتح۔ روایتی طور پر ترکی دنیا کی سب سے بڑی چائے کی منڈیوں میں سے ایک ہے۔ زیادہ تر ترکی کی کالی چائے زر علاقہ کے زرخیز ڈھلوانوں سے آتی ہے، جو بحیرہ اسود کی مشرقی ساحل پر واقع ہے۔ اگرچہ ٹرکش کافی پوری دنیا میں مشہور ہے، لیکن ترکی میں سب سے زیادہ مقبول مشروب چائے ہی ہے۔ نمبر 9، انقلاب میں چائے کا ہاتھ۔ سن 1773 میں امریکہ کے بوسٹن شہر کے رہائشی برطانوی سامراج کے نو آبادیاتی دور کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے۔ اسی دوران بوسٹن ٹی پارٹی وجود میں آئی، جس نے برطانوی حکومت کی طرف سے لگائے جانے والے چائے پر ٹیکس کے خلاف احتجاج کیا۔ رات کے اندھیرے میں قوم پرستوں نے بوسٹن کی بندرگاہ پر کھڑے 3 برطانوی جہازوں پر حملہ کیا اور ان میں موجود چائے کی 342 کنٹینر سمندر میں پھینک دیے۔ اس احتجاج نے امریکی آزادی کی جنگ کو ایک قدم اور نزدیک کر دیا۔ نمبر 10، اپنی چائے پہچانیں۔ اور یہ بھی کہ جب آپ مختلف قسم کی چائے پیتے ہیں تو آپ اس کی خوشبو، ذائقے اور شکل پر توجہ دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ چائے کو شرب سے یا آواز نکال کر پینے سے اس کے ذائقے کا فوراً پتہ چل جاتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔